सरताब कदम है तन सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल दहन फूल ज़क़न फूल बदन फूल। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालिदैन, अस्सातिज़ा और मशाइख, अल्लाह हम सब को नसीब फरमाए। इनकी मोहब्बतें, इनकी सोबतें, इनकी संगतें, इनकी तालीमात, इनकी फ़िज़ो बरक़ात, इनका फ़ैज़, इनका तसर्रुफ़, इनके नक्शे कदम पर चलने की तौफ़ीक, ताकत अल्लाह हम सब को अता फरमाए। वालिदैन का अदब और एहतराम बहुत ज़रूरी है। इतना ज़रूरी कि कुरान में ज़िक्र आ गया कि अगर तुम अपने वालिदैन को उनके बुढ़ापे में पाओ तो उनकी किसी बात से उफ भी नहीं कहना, मोहब्बत करो, खिदमत करो उनकी, और उनकी किसी बात से उफ भी नहीं, यानी नाराज नहीं होना, माइंड नहीं करना। अस्सातिज़ा बहुत कीमती लोग हैं, हमारी ज़िंदगी में इनका बहुत अमल दखल है। वो अस्सातिज़ा भी हैं जो हमें दुनियावी इल्म पढ़ाते हैं, वो अस्सातिज़ा भी हैं जो हमें काम कारोबार के या किसी टेक्नीक का हुनर देते हैं, किसी कसब का हुनर देते हैं। वो अस्सातिज़ा भी हैं जो हमें आला तालीम देते हैं, वो अस्सातिज़ा भी हैं जो हमें दीन के साथ साथ दुनिया के साथ साथ दीनी इल्म भी पढ़ाते हैं। यानी हमारी मसाजिद के अस्सातिज़ा, हमारे उलमा, हमारे इमाम, हमारे कारी साहब हमें दीन के इल्म सिखाते हैं। इसी तरह हमारी ज़िंदगी में वो मशाइख भी हैं जो हमें शरीयत के साथ साथ तरीक़त का इल्म भी सिखाते हैं। दुनिया संवारने के साथ साथ हमें आखिरत और कब्र को बचाने और संवारने का भी गुर सिखाते हैं। हमें अपने वालिदैन का बहुत अदब व एहतराम करना है, बड़ी मोहब्बत करनी है, अकीदत करनी है, खिदमत करनी है। इसी तरह हमें अपने अस्सातिज़ा का अदब व एहतराम करना है, मोहब्बत करनी है, अकीदत करनी है, खिदमत करनी है, उनके बताए हुए रास्ते पे चलना है। इसी तरह हमें अपने मशाइख का बहुत अदब व एहतराम करना है, बहुत मोहब्बत करनी है, बहुत खिदमत करनी है और उनकी बताई हुई तालीमात पर अमल करना है। अगर आप जिंदगी में एक अच्छे कामयाब इंसान बनना चाहते हैं तो अपने माँ बाप के कहने पे चलें, अपने अस्सातिज़ा के कहने पर, सिखाए हुए रास्ते पर चलें, प्रैक्टिकली अमल करें, अपने मशाइख की जो तालीमात हैं उन पर अमल करें। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कब्र रोशन हो जाए, कब्र की मंजिल आसान हो जाए, कब्र पुरसुकून हो जाए, तो अपने वालिदैन की, अस्सातिज़ा की, मशाइख की बातों पर अमल करना शुरू कर दें। और इसी तरह अगर आप आखिरत में भी कामयाब होना चाहते हैं तो इन्हीं तीनों हस्तियों, माँ बाप, अस्सातिज़ा और मशाइख। जब मैं अस्सातिज़ा का नाम बार बार साथ ले रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि किसी ने आपको ज़ाहरी तालीम दी या मकैनिक मिस्त्री का काम सिखा दिया तो उनकी बातों में आपको आखिरत की कामयाबी, बेशक माँ बाप के बाद अस्सातिज़ा का बड़ा रुतबा है, उनका अदब व एहतराम करके ये कामयाबी हम भी नसीब होती हैं, लेकिन दर हकीकत मैं दीनी अस्सातिज़ा की बात कर रहा हूँ, स्पेशली खास तौर पर, बिलअमूम सारे अस्सातिज़ा, खुसूसन दीनी अस्सातिज़ा की बात कर रहा हूँ। खुसूसन मैं अपने मशाइख की, अपने बुजुर्गों की
पीराने कबार की तालीमात की बात कर रहा हूँ। याद रखिएगा, ये जिंदगी तो बड़ी मुख्तसर है, ये तो बड़ी मुख्तसर है। ये तो ऐसे ही है जैसे आप किसी मुसाफिर खाने में बैठे हैं, अभी आपकी ट्रेन या बस या फ्लाइट का टाइम हो जाएगा और आप बस बैठेंगे और निकल जाएंगे। कितनी देर एक मुसाफिर खाने में होता है? कितनी देर फ्लाइट पकड़ने वाला एयरपोर्ट में बैठता है? कितनी देर ट्रेन का इंतजार करने वाला ट्रेन स्टेशन में बैठता है? कितनी देर बस पे सवारी करने वाला बस स्टैंड पर बैठता है? थोड़ी देर, मुख्तसर। खुदारा जो आखिरत की जिंदगी है, उसके सामने तो ये जिंदगी ऐसे ही है, मुख्तसर, बड़ी कलील है, बहुत थोड़ी है, ये गुजर ही जानी है। और इस थोड़ी सी जिंदगी को अगर हम ये प्लान कर लें कि नहीं मुझे बड़ी सी डिग्री लेनी है, बड़ी सी नौकरी लेनी है, बड़ा सा कारोबार करना है, तो ऐसे ही है कि आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामा 100 बरस का है, पल की खबर नहीं। एक लम्हे का नहीं पता, सामान हम 100 बरस का इकट्ठा करके बैठे हुए। तो इसलिए हमें अपने वालिदैन को, अपने असातिज़ा को, अपने मशाइख को सुनना है, उनसे सीखना है, उनसे समझना है, और फिर जो तालीमात उन्होंने फरमाई उस पर अमल करना है। याद रखिएगा, हर इंसान को ये 3 स्टेजेस मिलती हैं, इल्ला माशाअल्लाह। यस, कोई का दुका ऐसे होता है कि जो नहीं इन स्टेजेस से गुजरता, अदरवाइज मोस्टली एंड मेजोरिटी सारे 100% बल्कि 99% चले गए कि हमें ये स्टेजेस मिलती हैं। हमारे वालिदैन हमें बहुत कुछ समझाते हैं, सिखाते हैं, बताते हैं, प्यार से, तरीके से, सलीके से, कभी डांट कर भी। और जो अपने माँ बाप की नहीं सुनता, नहीं समझता, फिर जमाना उसे बड़े अच्छे तरीके से समझा देता है, फिर सख्त तरीके से समझाता है, ठोकरें खा के फिर बंदा समझ। और इसी तरह असातिज़ा हैं, अगर हम असातिज़ा से इल्म हासिल ना करें तो फिर क्या होगा? फिर मजदूरी करेंगे, प्योरली मजदूरी, क्योंकि अच्छी तालीम तो हमने हासिल ही नहीं की। और इसी तरह दीनी तालीम है, भाई अगर दीनी तालीम नहीं हासिल की तो क्या गारंटी, क्या श्योरिटी है आपकी इबादत किधर जाएंगी, आपकी जो दीन की ड्यूटीज हैं वो कब अदा होंगी। इसी तरह हमारे शेख तरीकत हैं, जब हम रूहानियत को सीखेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तो मुस्तफीद कहाँ होंगे? वो अंदर जो ईमान की जो हलावत है, वो जो सजदों की शरीनी है, वो कब नसीब होगी? हमें अमल करना है, खुदारा हमें सीखना है। जिनके पास वालिदैन हैं, खुदारा अपने वालिदैन का अदब करें, एहतराम करें, उनकी बातें सुने, उनके पास बैठें, उनसे एडवाइस लें, उनसे मशवरा करें, मशावरत करें, उनसे मशवरा लें, उनको अपने इश्यूज अपनी लाइफ के बताएं। वो आपके बहुत हमदर्द हैं, बड़े खैर ख्वाह हैं आपके। इसी तरह अपने असातिज़ा से मुशावरत करें, उनकी सोबत में बैठें। इसी तरह अपने शेख के पास जाएं, अगर कोई शेख नहीं है तो कोई शेख बना लें, कोई साहिब इल्म, साहिब किरदार आदमी हो, साहिब इखलास हो, साहिब तरीकत हो, साहिब शरीयत हो, साहिब इल्म हो, साहिब खिलाफत हो, साहिब तवज्जो हो। कि कोई साले बंदा अगर आपके इर्द गिर्द कहीं है तो उसे जाके अपना शेख बना लें, उसकी सोबत में बैठा करें, उससे इल्म सीखा करें, उससे सबक लिया करें कि हाँ भाई हजरत बताएं, मुझे भी कोई नसीहत हो, वसीयत फरमा दें जो मेरी जिंदगी में काम आए। तो क्या होगा? जिंदगी भी कामयाबी की तरफ चलेगी, कब्र में भी कामयाब होंगे, और इंशाअल्लाह ताला हश्र में भी कामयाब लोगों में शुमार होंगे। माँ बाप, असातिज़ा और शेख के पास बैठने से बंदे को मॉरल सपोर्ट मिलती है। माँ बाप, असातिज़ा और शयूख के पास बैठने से इल्म हासिल होता है। कतई नज़र वो जिंदगी जीने का इल्म है, वो जिंदगी कामयाब बनाने का इल्म है, या वो रूहानी इल्म है, चाहे वो दीनी इल्म है, चाहे वो शरीयत का इल्म है, चाहे वो तरीकत का इल्म है, इल्म हासिल होता है।
جو नाफे है। कब? जब हम उस पर अमल शुरू कर देते हैं। अगर हम अमल करेंगे अपने माँ बाप के बताए हुए रास्ते पर तो कामयाब होंगे, क्योंकि वो बड़े तजर्बे से, बड़े इखलास से, बड़ी नेक नियति से आपको बता रहे होते हैं कि पुत्र ऐ करना और ऐ ना करना, ये कर लेना इसमें फायदा है, ये नहीं करना है इसमें नुकसान होगा। इसी तरह साथ-साथ बता रहे होते हैं, भाई ये इल्म है, ये सीख लो, इसमें फायदा होगा। भाई ये दीनी इल्म है, ये नमाज है, सीख लो, पढ़नी होगी। कुरान है, सीख लो, इसमें फायदा है, इसमें विजडम है, इसमें खैर और बरकत है। इसी तरह मशाइख बता रहे होते हैं कि भाई ये सबक पढ़ लिया करो, ये पढ़ लिया करो, इससे इत्मीनान कल्ब हासिल होगा, इससे इत्मीनान रूह हासिल होगा, इससे कामयाबी की तरफ जाओगे, इससे सीने में रोशनी आएगी, इससे तुम्हें नेक और अच्छी राह पर चलना आसान हो जाएगा। जो रजील ताकतें, नेगेटिव फोर्सेस जो तुम्हें तंग करती रहती हैं, ये इल्म पढ़ने से, ये इस इल्म की प्रैक्टिस करने से वो तुम्हें तंग नहीं करेंगी, वो तुम पर गालिब नहीं आएंगी, वो तुम पर काबिज नहीं होंगे। जैसे कि शैतान की हलाकतें, नफ्स की चालबाजियां, शैतान के वसवसे, काज़बीन और हासदीन की बुरे रब्त, बुरी कोशिशें, मुनाफिकीन और मुशरिकीन के नापाक इरादों से बचा रहता है बंदा। और फिर जो शैतान है वो तो चाहता है कि हम हलाकतों में पड़ जाएं, वो तो हर वक्त हमारे साथ है। एक शैतान हर वक्त साथ होता है, पैदा होता है बल्कि साथ, कारीन बहकाता रहता है, भटकाता रहता है, वर्गलाता रहता है, हर बुरे काम पर उकसाता रहता है। और एक बार नहीं, 10 बार नहीं, 20 बार नहीं, सैकड़ों बार हम उसकी जदोकोब में आ जाते हैं, हम उसके मकरो फरेब में फंस जाते हैं, गलत कर देते हैं, खराबी कर लेते हैं। पर कुर्बान जाए उस वाली कायनात मालिक कुल पर, उस रब्बे करीम पर, जिसने हर वक्त के लिए दर तौबा खोल रखा है कि अच्छा भी जब गलती हो जाए मेरे पास आ जाओ, तौबा कर लो यार। कभी नहीं ये कहता भाई तुमने अभी कल तो की थी तौबा, आज फिर गुनाह करके आ गए। भाई तुमने पिछले हफ्ते तो अभी तौबा की थी, बड़े दावे कर रहे थे कि मैं सच्ची तौबा करता हूँ या अल्लाह कबूल कर ले, अब फिर तू गंदा मंदा होके, लिथड़ा हुआ होके, फिल्थी होके मेरे पास आ गया है। नहीं कहता, वो हर बार आपकी तौबा को, मेरी तौबा को कबूल करता है। सुबह क़यामत तक उसने दर तौबा खोल रखा है। तो ये कौन बताएगा हमें? ये हमारे वालिदैन बताएंगे, ये हमारे मशाइख असातिज़ा हमें बताते हैं। हमें बताते हैं कि भाई बेफिक्र हो जो, दर तौबा खुला है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तौबा की तरफ आ जाओ, हाँ हाँ इस्तिग़फ़ार की तरफ आ जाओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, नमाज की तरफ आ जाओ, आ जाओ आ जाओ, शुक्राने की तरफ आ जाओ, आओ भाई हम बैठकर जिक्र करते हैं, जिक्र की तरफ आ जाओ। वो मिन्नतें ही करते रहते हैं, वो हमें प्यार से, मोहब्बत से समझाते ही रहते हैं, वो हमें घुमा फिरा के, घेर घार के नेक कामों में, खैर और भलाई के कामों में इन्वॉल्व कर ही लेते हैं। वो कहते हैं ठीक है भाई, ठीक है, ये रास्ता ठीक है, ये जगह ठीक है, ये माहौल ठीक है, ये महफिलें ठीक हैं, इसमें आ जाओ। तो अल्लाह पाक हमें अपने मशाइख, अपने असातिज़ा और अपने वालिदैन की बातों को सुनने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। ये लोग जितने भी मैंने बताए, मैंने पर्टिकुलरली किसी एक का जिक्र नहीं किया, किसी एक तबके का जिक्र नहीं किया, बस ये सारे के सारे मोस्टली एंड मेजॉरिटी हमारे वेल विशर हैं, हमारे खैर ख्वाह हैं, हमारे हमदर्द हैं, हमसे मोहब्बत करते हैं। अगर किसी के वालिदैन उसे दुनियादारी का इल्म दे रहे हैं, दुनिया की तरफ ले जा रहे हैं, तो चलो बच जाओ यार। अगर किसी के असातिज़ा उसे दुनियावी इल्म की तरफ ही सिर्फ लेके जा रहे हैं, तो चलो थोड़ा सा यार दीन का इल्म भी, कोई ऐसा उस्ताद भी पकड़ लो जो दीनी इल्म सिखाए। और अगर मशाइख किसी शेख के पास जाके बैठे, किसी आलिम दीन, काबिल पढ़े लिखे आदमी के पास जाकर बैठे, तो जब तक वो दीन की बात करे, अल्लाह की बात करे, उसके महबूब की बात करे, जब तक वो खैर और भलाई की बात करे, जरूर सुने। जब देखें वो कोई
کوئی دنیا کی بات یا کوئی اور ذاتی مفادات کی بات یا کوئی پاور اتھارٹی کی بات یا کوئی سیاست کی بات یا کوئی دنیا کے دوڑ دھوپ کی بات کر رہا ہے تو ٹھیک ہے، وہ کہہ دیے حضرت جو دینی بات آپ نے کی وہ میری تھی، میں نے سینے میں ڈال لی، میں نے کانوں میں ڈال لی، میں نے سنبھال لی، وہ میری ہے، اور یہ جو دوسری باتیں ہیں یہ میری نہیں، میں ان کا خریدار نہیں ہوں، میں ان باتوں کا چاہنے والا نہیں، معاف فرما دیں. سمپل از دیٹ. بس ہر خیر اور بھلائی کی بات یہ نہ دیکھیں کہ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھیں کیا کہہ رہا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ صرف میری بات سنیں، میرے کہنے میں رہیں، میری تعلیمات پر عمل کریں. نہیں بھائی، جہاں سے اچھی بات سننے کو مل جائے سینے سے لگا لیں، سنبھال لیں، وہ آپ ہی کی بات ہے. جہاں بھی کہیں حلقہ ذکر سجا ہو وہاں چلے جائیں، وہ ذکر آپ کے لیے فائدے کی بات ہے. ہر ایک اپنے انداز میں تعلیمات دیتا ہے، اللہ کی بات کرتا ہے، اللہ کی طرف بلاتا ہے، اللہ کی طرف پکارتا ہے کہ آ جاؤ ادھر آ جاؤ. ہاں، جہاں سے سمجھ آ جائے ٹھیک ہے، جہاں نہ سمجھ آئے وہاں بھی ذکر کی بات اگر ہو رہی ہے تو بیٹھے رہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ سمجھ میں نہیں آتا لیکن دل میں آ جاتا ہے. بس سمجھ میں آئے یا نہ آئے دل میں آنا چاہیے. تو جہاں ذکر ہو رہا ہو، جہاں بھی حلقہ ذکر ہوتا ہو، جہاں بھی اللہ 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 کے نام کی پکار گونجتی ہو، جہاں بھی لا الہ الا اللہ کا ذکر بلند ہوتا ہو، جہاں بھی اللہ کے ترانے گائے جاتے ہوں، بس وہ ہمارے ہیں. ہمیں ان محفلوں میں جانا ہے، ہمیں ان مشائخ اساتذہ ان بزرگوں کے پاس بیٹھنا ہے، اور بزرگوں کی زیارت بھی ہائے خدارا بہت بڑی بات ہے. اولیاء اکرام کی، اللہ والوں کی، بزرگوں کی، مشائخ کی، بزرگوں کی، صالحین کی، صدیقین کی زیارت بھی فائدہ دیتی ہے. ان کی صحبت میں تھوڑی دیر بیٹھ جائیں وہ بھی بات فائدہ دیتی ہے. ان کی تعلیمات سننے کو، ان کی کوئی بات ان کے منہ سے سننے کو مل جائے وہ بھی فائدہ دیتی ہے. ان کی توجہ آپ پر پڑ جائے یہ بات بھی فائدہ دیتی ہے. ان کی دعاؤں میں آپ آمین کہنے والے بن جائیں یہ بات بھی فائدہ دیتی ہے. ان کے پاس گزارا ہوا ہر لمحہ فائدہ دیتا ہے. اور اگر وہ آپ کو عزت بخشیں، اپنے ساتھ کچھ کھانے یا پینے کے لیے ساتھ بٹھا لیں تو یہ تو بہت بڑی بات ہے. بس جو اچھے لوگ ہیں، جو آپ کو دنیا کی، قبر کی اور حشر کی کامیابی کی دلیل ہیں، ضمانت ہیں، ایشورٹی ہیں، ان لوگوں کی صحبت و سنگت میں بیٹھا کریں، ان لوگوں کی عزت بھی کیا کریں، ادب بھی کیا کریں، ان کی تعلیمات کو سنا بھی کریں، سمجھا بھی کریں، اس پر عمل بھی کیا کریں. والدین اپنے بچوں کو کبھی بہکنے نہیں دیتے، نہ بہکاتے ہیں، نہ ہی غلط طرف لے کے جاتے ہیں. یاد رکھیے گا، والدین مخلص ہوتے ہیں. ہاں، دنیا دار اگر والدین ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ اچھا بھئی یہ ہمارا بچہ کامیاب ہو جائے، دنیا میں کامیاب ہو جائے. چلیں، وہ دور اندیش نہیں ہوتے، دوسری طرف نہیں سوچتے، لیکن وہ دنیاوی کامیابی پھر بھی اپنے بچوں کے لیے چاہ رہے ہوتے ہیں. اساتذہ بھی ایسے ہی کرتے ہیں، آپ کو نالج دیتے ہیں، آپ کو ایجوکیٹ کرتے ہیں، آپ کو تعلیمات دیتے ہیں، آپ کو ہنر دیتے ہیں، آپ کو زندگی جینے کے اصول بتاتے ہیں، آپ کو مینرز سکھاتے ہیں، آپ کو سکلز سکھاتے ہیں، آپ کو ہنر بانٹتے ہیں، آپ کو دینی تعلیم دیتے ہیں، شریعت کی تعلیم دیتے ہیں. یہ سب اساتذہ ہیں. اور پھر مشائخ جو اہل طریقت ہیں وہ آپ کو دنیا سنوارنے کے بھی، اپنے آپ کو سنوارنے کے بھی، اپنے اندر و باہر کو سنوارنے کے بھی، آپ کو قبر سجانے کے بھی، آپ کو آخرت میں بھی کامیاب ہونے کے گر سکھاتے ہیں. اللہ پاک آپ کو، مجھے، ہم سب کو والدین، اساتذہ اور مشائخ کا ادب و احترام کرنے والا بنائے، ان کے نقش قدم پر چلنے والا بنائے. ان کی فیض و برکات سے، ان کی تعلیمات سے ہمیں مستفید ہونے اور کامیاب، دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.
اللہم آمین اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلی علی یا رب العالمین۔ جو آج تک خیر اور بھلائی کی دعائیں مانگی ہیں ساری پوری فرما دیں۔ جو آج تک میرے ساتھیوں نے، جو ساتھی ہمارے ساتھ محفلیں اٹینڈ کرتے ہیں یا بعد میں ریکارڈنگ دیکھتے ہیں، یا اللہ جو بھی خیر اور بھلائی کی دعائیں آج تک انہوں نے مانگی ساری مقبول فرما لے، سب گرانٹ فرما دے۔ تیرا خزانہ بہت بڑا ہے، تیرا علم بہت وسیع ہے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مانگتے ہیں اور تجھی سے ڈیمانڈ کرتے ہیں، چاہتے ہیں کہ تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ ہم چاہتے ہیں کہ تو ہماری دعاؤں کو گرانٹ کر دے۔ ہم چاہتے ہیں کہ تو ہمیں ہماری تمام نیک تمنائیں، نیک ضرورتیں، حاجتیں اپنے خزانہ غیب سے، اپنے محبوب کے وسیلہ سے قبول فرماتے ہوئے عطا فرما دے۔ یا اللہ، ہم توبہ بھی تیرے محبوب کے وسیلے سے تیری بارگاہ میں کرتے ہیں۔ یا اللہ، ہماری توبہ بھی قبول فرما لینا، ہماری غلطیاں خطائیں معاف فرما دینا، ہماری کوتاہیاں سستیاں بے ادبیاں معاف فرما دینا، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ بخش دینا۔ اللہ، ہم شرمندہ ہیں اپنے عملوں پر، بڑی کجرویاں ہیں، بڑی کوتاہیاں ہو گئی، بڑے جانے انجانے میں گناہ ہو گئے۔ یا اللہ معاف فرما دے، اپنے محبوب کے وسیلہ سے معاف فرما دے۔ حضور کے وسیلہ پیش کرتے ہوئے، حضور سے سفارش کی درخواست کرتے ہوئے تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں۔ اللہ معاف فرما دے، اپنے محبوب کے صدقے وسیلے سے معاف فرما دے، ہماری توبہ کو سچی کر کے قبول فرما لے، ایسی قبولیت بخش دے کہ گناہ کی توفیق نہ رہے، شیطان کے شر سے بچے رہیں، نفس کی چال بازیوں سے بچے رہیں، شیطان کے وسوسوں اور ہلاکتوں سے بچے رہیں، منافقین اور کاذبین سے بچے رہیں، بری صحبت سے بچے رہیں، حاسدین سے بچے رہیں۔ یا اللہ، ہم پر رحم فرما، ہماری اولاد و نسلوں پر رحم فرما۔ یا اللہ، کل امت مسلمہ پر رحم فرما، عالم اسلام پر رحم فرما۔ یا اللہ، مسلمانوں کو کفار کے ناپاک ارادوں سے ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما دے۔ اللہ، رحم فرماتے ہوئے، یا اللہ پاک رحم فرماتے ہوئے مسلمانوں کی صفوں میں اتحاد پیدا فرما دے، مسلمانوں کو یکجہتی عطا فرما، مسلمانوں کی عزتوں شرموں کو محفوظ فرما۔ اللہ، مسلمان ملکوں کو محفوظ فرما۔ یا اللہ، ہمارے ایمانوں کو محفوظ کر دے۔ اللہ، ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرما، نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیں ذکر اذکار کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما، قرآن کو صحیح طریقے سے پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور قرآن کو مضبوطی سے تھامے رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ، تیرا قرب چاہتے ہیں عطا فرما دے، تیرے محبوب کی محبت و عشق چاہتے ہیں عطا فرما دے، ہمیں ہمارے والدین، اساتذہ، مشائخ کی محبت و خدمت کرنے کا جذبہ عطا فرما دے، ان کا ادب و احترام کرنے کا جذبہ عطا فرما دے، ان کے نقش قدم پر چلنے کا طریقہ سلیقہ اور توفیق عطا فرما دے۔ اللہ، ہمیں دنیا و قبر و حشر کی کامیابیاں عطا فرما دے۔ یا اللہ، ہم پر رحم فرما، جتنے بھی میرے ساتھی پریشان حال ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیاں دور فرما، جو مقروض ہیں قرضوں سے خلاصی عطا فرما، ہم سب کو اپنے قرض اور فرض احسن طریقے سے ادا کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ، ہمیں دین اسلام پر استقامت عطا فرما۔ اللہ، جو بیمار ہیں انہیں شفائیں عطا فرما، ہمارے ظاہر و باطن میں جو بھی دکھ تکلیفیں، بیماریاں، مصیبتیں، بلائیں، پریشانیاں ہیں، کجرویاں ہیں، اللہ اپنے کرم سے دور فرما دے۔ جتنی بھی آزمائشیں، سختیاں، بندشیں اور سزائیں ہیں اپنے کرم سے دور فرما دے۔ اللہ، یقیناً ہمارے برے عملوں کی وجہ سے ہم بہک جاتے ہیں، ہم بھٹک جاتے ہیں، ہم کہیں نہ کہیں سزا کے مرتکب ہو جاتے ہیں۔ اللہ، معاف فرما دے، تو معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، معاف فرما دے، تو سب سے بڑا معاف کرنے والا ہے۔ اللہ، ہمیں معاف فرما دے، ہماری توبہ قبول فرما لے، ہمیں ہر اس نیک عمل کی توفیق عطا فرما جس میں تیری اور تیرے محبوب کی رضا اور خوشی شامل ہو۔ اللہ، ہمیں ہر اس برائی، گندگی اور گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما جس میں تیری اور تیرے محبوب کی ناراضگی ہوتی ہو۔
اللہ ہم تیری اور تیرے محبوب کی اطاعت میں، اتباع میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اللہ ہمیں استقامت عطا فرما، اللہ ہمیں ہمت اور طاقت عطا فرما۔ بے شک ساری ہمت، طاقت اور توفیق تیری بارگاہ سے ملتی ہے، اللہ اپنے محبوب کے وسیلہ سے عطا فرما دے۔ ہمارے والدین کے درجات اعلیٰ ترین فرما، ہمارے اساتذہ کے درجات اعلیٰ ترین فرما، ہمارے مشائخ کے درجات اعلیٰ ترین فرما، جو حیات ہیں انہیں زندگی، تندرستی، بلند درجہ عطا فرما، جو دنیا سے چلے گئے ان کی بخشش و مغفرت فرما، ان کی قبر کی، حشر کی منزلیں آسان فرما، جن کے والدین، اساتذہ اور شیخ زندہ ہیں، حیات والے ہیں، اللہ ہم سب کو ان کا ادب و احترام کرنے والا بنا دے، ان کا ادب و احترام کرنے کی، ان سے محبت کرنے کی، ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ آج تک ہم نے جتنے بھی خیر اور بھلائی کے کام کیے سب قبول فرما لے، ہماری خدمات کو قبول فرما لے، ہماری محبتوں کو قبول فرما لے، ہماری نسبتوں کو قبول فرما لے، ہماری عبادات کو قبول فرما لے، ہمارے صدقات، خیرات، عمرے اور حج قبول فرما لے، ہماری قربانیاں قبول فرما لے، ہمارے روزے قبول فرما لے، ہمارے اوراد و وظائف، تسبیح و تعلیمات قبول فرما لے۔ یا اللہ ہمیں بھی قبول فرما لے۔ مالک جیسے بھی ہیں تیرے بندے بن کے جینا چاہتے ہیں، ہمیں بھی اپنی بارگاہ میں قبول، ہم سے دین کا کام لے لے مالک، ایسا کام جس میں تیرے محبوب کا یہ دین والا مشن چلتا رہے، ایسا کام جو تو اپنے نیک اور صالح بندوں سے لیتا رہا، صادقین سے، شہداء سے لیے کام، اللہ ایسے کام ہم سے لے لے، ایسے انعام یافتہ لوگوں میں ہمارا شمار کر لے جن پر تیرا خاص انعام ہوا۔ اللہ ہم پر کرم فرما، ہماری اولاد و نسلوں پر کرم فرما۔ جس ولی کامل نے، جس مرد کلندر نے ہمیں حق اور سچ کی راہ دکھائی، آپ کے درجات اعلیٰ ترین فرما، آپ کے درجات اعلیٰ ترین فرما۔ حضور میاں صاحب مبارک عمر خضری عطا فرما، حضور مبارک صاحب رحمت اللہ تعالیٰ کا فیض پوری دنیا میں عام فرما۔ میرے جتنے بھی محبت والے ساتھی ہیں، خلفاء ہیں، جہاں جہاں بھی محفلیں سجا کے بیٹھے ہیں، جہاں جہاں بھی آن لائن یا ظاہری طور پر بیٹھ کر تعلیمات دیتے ہیں، سب کی خیر فرما، اول خیر، آخر خیر، ظاہر خیر، باطن خیر، مالک خیر ہی خیر کر دے۔ ہم سب کو دین و دنیا کی بھلائی عطا فرما، دنیا و آخرت کی کامیابیاں عطا فرما، اطمینان قلب، اطمینان ذہن، اطمینان جسم اور اطمینان روح عطا فرما۔ اللہ تیری بارگاہ میں جتنی بھی خیر اور بھلائی کی دعائیں مانگی ہیں سب قبول فرما لے۔ الہی انت مقصودنا وردا کا مطلوبنا، آتینا محبت ذاتک و معرفت صفاتک، آمین۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔